نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله आज इंशाअल्लाह हम सूरह आले इमरान को देखेंगे। सूरह आले इमरान सूरतुल बकरा के बाद कुरान मजीद की तीसरी सूरत मदनी सूरत है और इसकी 200 आयत है। सूरह आल इमरान को अगर हम मानी और मज़ामीन और इसके जो लेसन्स हैं या इसके अंदर जो थीम्स हैं उसके हवाले से देखें तो ये दो हिस्सों में हमारे सामने आती है। पहला हिस्सा अहले किताब से मुतालिक है, यानी यहूद और नसारा और उनके जो जराइम थे और उनकी जो हरकतें हैं इस्लाम को लेकर या इससे पहले अंबिया किराम के साथ। और दूसरा हिस्सा उम्मत मुस्लिमा से ताल्लुक़ है, जिसमें उम्मत मुस्लिमा को अहले किताब का सैंपल बताकर उनका उनका नमूना दिखाकर दावत अमल दी जा रही है और हिदायत दी जा रही हैं। मरकज़ी मजमून इस पूरी सूरत का यानी जो सेंट्रल थीम है जिसके गिर्द ये पूरी सूरत घूमती है कि गलबा इस्लाम के लिए 4 तदबीरें इख्तियार की जाएं। नंबर 1, अहले किताब को दीन की दावत दी जाए। नंबर 2, अहले किताब के खैर से फ़ायदा लिया जाए। और नंबर 3, अहले किताब के शर से जहाँ तक हो सके बचने की कोशिश की जाए। नंबर 4, दीन के गलबे के लिए, इस्लाम के गलबे के लिए जो सबसे अहम तरीन वजह है या जो सबसे अहम तरीन रास्ता है वो मुसलमानों का बाहमी इत्तेहाद, इत्तेफाक और मजबूत तंजीम है। सूरह आल इमरान का जो ज़माने नुज़ूल है वो हम देखते हैं कि ये जंग उहद के बाद, ग़ज़वा उहद के बाद 3 हिजरी में हिजरत के तीसरे साल नाजिल हुई, जब कई सहाबा की शहादत हो गई थी। और उसके बाद मदीना मुनव्वरा में सहाबा की जो फैमिलीज़ हैं, बेवाएं और यतीम बच्चे, उनके मसाइल जो हैं वो सामने आए थे और उनके हल के लिए फिर बहुत सारी आयत सूरह आल इमरान में हमारे सामने आती हैं। इसी तरह सूरह आल इमरान में आयत नंबर 33 से 70 तक नजरान के जो ईसाई आए थे, पूरा ग्रुप आया था, उनका तज़किरा है जो उन्होंने मुबाहला किया था। और वो जो वाक़या है वो 9 हिजरी यानी हिजरत के 9वें साल हुआ था। तो यहाँ उलमा का ये ख्याल है कि आयत नंबर 33 से 70 तक जो आयत हैं वो हिजरत के 9वें साल यानी 9th ईयर ऑफ हिजरा नाजिल हुई। सूरह आल इमरान बहुत फजीलत की हामिल सूरत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि सही मुस्लिम की हदीस है कि क़यामत के दिन 2 सूरतें ऐसी हैं कि जो अपने पढ़ने वालों के लिए झगड़ा करेंगी और अपने पढ़ने वालों के लिए शफाअत करेंगी, 2 सायों और 2 रोशनियों की सूरत में ज़ाहिर होकर। और वो 2 सूरतें आल इमरान और अल बकरा हैं। अगर हम सूरह आल इमरान को देखें कि इसका जो अपनी पिछली सूरतों से सूरह फातिहा और अल बकरा से क्या ताल्लुक़ है और आने वाली सूरतों से किस तरह से रब्त है, तो हम देखते हैं कि सूरह फातिहा में आखिर में हमें अल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन का तज़किरा मिलता है। तो दालीन से मुराद ख़ास तौर पर कौम नसारा या क्रिश्चियन लोग थे। जब हमने सूरह फातिहा को पढ़ा था तो इस चीज़ को डिस्कस किया था। तो उनके हवाले से यानी अल मखदूब के हवाले यानी यहूदियों के हवाले से उनका फ़र्द जुर्म, उनकी हरकतें, उनके जो काम थे और उनका जो शर था वो हमने सूरतुल बकरा में देखा है। इस सूरत में कौम नसारा यानी क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ जो उनके यानी गुनाह हैं या उनके जो जराइम है उसका तज़किरा आपको सूरह आल इमरान में मिलता है। इसी तरह सूरह बकरा के आखिर में हमने दुआ की थी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से, हमें अल्लाह ने ही ये दुआ मांगना सिखाई कि फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, कि ए अल्लाह हमें कौम जो काफिर लोग हैं उन पे गलबा अता फरमा। तो इस सूरत में उस गलबे की स्ट्रैटेजीज या तरीक़े जो हैं वो तदबीरें जो हैं वो बयान की गई हैं। इसी तरह सूरह आल इमरान का आखिरी हिस्सा जो है उसमें ग़ज़वा उहद की जो शिकस्त थी उसके ऊपर तबसरा है पूरा कि उसकी क्या वजह रही और इत्तेहाद और तंजीम यानी एक पूरा स्ट्रक्चर होना और नबी की बात पर अमल करना, इसकी कितनी बड़ी अहमियत है। और मुसलमानों को ख़ास तौर से इत्तेहाद की, आपस में इत्तफ़ाक़ की और मज़बूत तंजीम की हिदायत दी गई
تاکہ مسلمان جو ہیں وہ مل کر غلبہ دین کر سکیں۔ اور پھر اس کے بعد جو اگلی صورت ہے سورۃ النساء، سورہ آل عمران کے بعد، وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا جو مرکزی مضمون ہے یا سینٹرل تھیم ہے وہ پورے کا پورا ہی اجتماعیت پر ہے، پورے کا پورا ہی کمیونٹی گائیڈ لائنس ہیں کہ کیسے خاندان سے لے کر ریاست تک ہم ایک مضبوط کمیونٹی جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، خاندان کے حوالے سے وراثت کے احکامات اور ریاست کے لیے مختلف جو احکامات ہیں وہ دے کر۔ تو اس طرح سورہ آل عمران کا اپنی سے پہلی اور اپنے سے بعد والی صورت کے ساتھ ایک لنک جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب اگر ہم بات کریں کہ سورہ آل عمران میں کون کون سے اہم مضامین بیان ہوئے ہیں، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آیت نمبر 2، 6، 63 یعنی 63، اور پھر اسی طرح 18 اور 64، یہ جو 5 آیات ہیں ان میں خاص طور پر توحید الہی یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی الوہیت، کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں، اس کے حوالے سے تذکرہ ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ آل عمران میں دین اسلام کی حقانیت کے حوالے سے بڑے اسٹرانگ دلائل دیے گئے ہیں، جن میں آیت نمبر 19 ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اسی طرح کہ اللہ کے نزدیک اب جو دین ہے جس پر عمل کیا جا سکتا ہے وہ صرف اسلام ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 85 دیکھیے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، کہ اب اگر کوئی اور رستہ اسلام کے علاوہ کسی نے اختیار کیا تو اللہ کریم اس کو قبول نہیں فرمائیں گے۔ اسی طرح آیت نمبر 84 میں مسلمانوں کی زبان سے یہ بات کہلوائی گئی ہے کہ ہم رسولوں کے احترام میں کوئی فرق نہیں رکھتے، ہمارے نزدیک تمام رسول محترم ہیں اور ہم تمام رسولوں کا احترام کرتے ہیں، اور ہم اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ سب کے سب اللہ کی طرف سے بھیجے گئے۔ بنی اسرائیل کا آپ کو پتہ ہے، یہودیوں کا، کہ وہ اس چیز میں بہت بڑا فرق کرتے ہیں کہ جو رسول بنی اسرائیل سے ہیں وہ اہم ہیں، اور جو بنی اسماعیل سے آئے ہیں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل سے تشریف لائے، وہ ان کے نزدیک کسی اہمیت کے حامل نہیں ہیں۔ تو ہماری یعنی جو مسلمانوں کا ایک سٹینس ہے یہاں پر واضح کیا گیا۔ آیت نمبر 80 میں ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات کو خاص طور پر کلیئر کرتے ہیں کہ اسلام کے بعد کفر کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، یعنی کوئی مسلمان ہو جائے اس کے بعد دوبارہ کفر میں چلا جائے تو یہ چیز قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کی اوور آل جو اسٹرکچر ہے اس کا پورے سوسائٹی کا اور تنظیم ہے، اس میں اس سے بڑا فرق پڑتا ہے۔ اس لیے بھی پھر جو مرتدین ہیں، جو دین سے پھر جاتے ہیں، ان کے لیے بڑے بڑے سخت رولز ہیں اسلام میں۔ آگے ہمارے پاس آیت نمبر 80 میں آیت نمبر 102 102 میں وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مسلمانوں کو حکم دے رہے ہیں کہ موت اسلام ہی کی حالت میں آنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ تم وقتی طور پر مومن ہو جاؤ اور بعد میں کچھ ٹائم کے بعد تم اپنے فوائد حاصل کرنے کے بعد کسی اور فائدے کی طرف چل پڑو اور اسلام سے نکل جاؤ۔ اسی طرح آیت نمبر 83 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس چیز کو ریئلائز کروا رہے ہمیں کہ زمین اور آسمان کی ہر چیز طوعا و کرہا، دل سے یا یعنی بائی حق اور بائی کرک، یعنی دل سے یا مجبوری سے مسلمان ہیں، ہر چیز کو اللہ کی اطاعت میں ہم دیکھتے ہیں، چاہے وہ سورج چاند ہے، چاہے وہ موسم ہے، چاہے وہ نباتات ہیں، چاہے وہ جمادات ہیں، چاہے وہ چرند پرند ہیں، ہر چیز گیون گائیڈ لائن کے طور پر اپنا جو کام ہے وہ سر انجام دے رہی ہے۔ اسی طرح آیت نمبر 67 میں دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام کے یہودی یا عیسائی ہونے کا انکار کیا جا رہا ہے، کہ نہ جو بنی اسرائیل وہ کہتے تھے کہ ابراہیم جو ہے وہ یہودی تھے، اور جو نصارہ ہیں کرسچنس وہ کہتے تھے ابراہیم وہ عیسائی ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ابراہیم نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے، بلکہ مشرک بھی نہیں تھے، وہ تو مسلمان تھے، مسلم حنیف تھے، مکمل طور پر اللہ کے سامنے فرما برداری کرنے والے۔ اسی طرح آیت نمبر 20 میں اسی جو آرڈر ہے اس کو بتایا گیا کہ بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل کے امیین یعنی مشرکین مکہ دونوں کو ہم اسلام کی دعوت دیتے ہیں، یعنی جن کو بھی اسلام کا پتہ نہیں ہے اور وہ یہود و نصارہ میں سے ہیں یا پھر مشرکین مکہ میں سے ہیں، ان دونوں کو اسلام کی جو ہے وہ دعوت دی جا رہی ہے۔ اسی طرح سورہ آل عمران میں اہل کتاب کے بارے میں بڑے اہم ہمارے سامنے احکامات آتے ہیں، اور اس کے علاوہ خاص طور پر ایک لفظ امیین کی کثرت آپ دیکھیں گے سورہ آل عمران میں۔ تو امیین کا مطلب جو ہے خاص طور پر وہ
یعنی اگر ہم اس کو بنی اسرائیل کے اس میں دیکھیں کانٹیکسٹ میں، تو وہ کہتے تھے کہ لیس علینا فی الامیین سبیل، یعنی بنی اسرائیل کے امیین، امیین کا مطلب ہے کہ جن کو ویسے بظاہر جو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لکھنا پڑھنا نہ جانتے ہوں، تو یہ ان کے نا تعصب اور فخر کی نشانی ہے کہ انہوں نے اس اینگل سے اپنی یعنی بائسنس کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو امیین لوگ ہیں بنی اسماعیل کے، ان کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، اور ہم جو ہے وہ ہمارے پاس وحی ہے اور ہم ایک خاص مذہب کے حامل ہیں، تو ان کے مال ہتھیانے میں یا ہڑپ کر جانے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اسی طرح دوسری دفعہ امیین کا آپ دیکھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کی گئی کہ جو بنی اسرائیل کے علاوہ بنی اسرائیل میں بھی امیین ہیں، جن کو سمجھ نہیں آتی، جو لکھتے پڑھتے ہیں، تورات کو پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، اس کے اندر آخری نبی کے بارے میں تمام آیات کا ان کو پتہ ہے، اس کے باوجود ایمان نہیں لے کر آتے۔ اسی طرح بنی اسماعیل میں بھی یعنی قریش میں بھی امیین موجود ہیں، یعنی جن کو پڑھنا لکھنا تو آتا ہے، جن کو پتہ ہے ادھر ادھر سے سن کے یہود و نصارہ سے کہ آخری نبی اور نبوت کے بارے میں اور وحی کے بارے میں، لیکن پھر بھی وہ اسلام کی طرف نہیں آتے، تو ان دونوں کو دین کی دعوت ہے۔ اسی طرح سورہ آل عمران میں الفرقان کا جو لفظ ہے وہ استعمال کیا گیا ہے، جس کا مطلب قرآن مجید، تورات اور انجیل کے متعلق سچ اور جھوٹ کا فیصلہ کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی چونکہ اس بات کا ہمیں علم ہے کہ یہود و نصارہ نے اپنی کتابیں جو ہے وہ اپنے طور پر بدل ڈالی اور اپنی خواہشات کے طور پر آگے پیچھے اس کے اندر چیزیں کی، تو اب کیسے پتہ چلے گا کہ ان میں کیا چیز درست ہے یا کیا چیز خود سے بنائی ہوئی ہے؟ یہ قرآن مجید از اے کرائٹیرین، قرآن مجید الفرقان ہے، اس کو سامنے رکھ کر ہم پچھلی کتابوں کے سچ اور جھوٹ کو الگ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سورہ آل عمران میں ایک خاص حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا آیت نمبر 7 اور 8 میں، کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ متشابہات یعنی ایسی چیزیں جن کے معنی کلیئر نہیں ہیں، ان کی تعویل کے فتنے میں گرفتار ہو کر آپس میں تفرقے سے بچیں۔ ٹھیک ہے، یعنی جتنے بھی ہمارے ہاں اسلام کے اندر مختلف مسلک ہیں یا مختلف جو اسکول آف تھاٹس ہیں جن کو ہم فرقے کہتے ہیں، وہ خاص طور پر آپ اگر ان کی ڈیپتھ میں جائیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ متشابہات جو آیات ہیں ان سے اٹھا کر، یعنی ایسی آیات جن کے معنی کلیئر نہیں ہے اور خود سے معنی چونکہ پھر لوگ دے دیتے ہیں اور اس کی بنیاد پر وہ اپنا جو نقطہ نظر ہے اس کو الگ کر لیتے ہیں، اس سے بچنے کی توفیق جو ہے وہ مانگتے رہنی چاہیے۔ اور اس کے لیے پھر دعا بتائی گئی ہے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، آیت نمبر 8 میں، کہ اللہ اگر ہم دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں، ایمان ہم لے آئے ہیں، تو اس کے بعد ہمارے دلوں کو ان تعویلات سے، ان متشابہات کی جو احکامات ہیں اس کے ساتھ ٹیڑھا نہ کیجیے گا، اور ہدایت کے اوپر ہمیں جاری اور ساری رکھیے گا۔ اسی طرح سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ اللہ جسے چاہے امامت دے دے اور جس سے چاہے واپس لے لے۔ تو یہاں سے ہمیں پتہ چل رہا ہے اور اس چیز کو ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اب جو امامت ہے قوموں کی، وہ بنی اسرائیل سے لے کر امت مسلمہ کے سر پر اس کا تاج جو ہے وہ سجا دیا گیا ہے۔ آگے سورہ آل عمران میں ہم دیکھتے ہیں اولو الالباب اور اولو الابصار، اولو الابصار اس طرح کے الفاظ جو ہے وہ استعمال کیے گئے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عقل مند ہیں، جو سوچے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ لوگ جو متشابہات کی تعویل میں نہیں پھنستے، جو محکمات، دو طرح کی آیات بتائی گئی سورہ آل عمران میں، متشابہات اور محکمات، تو وہ لوگ جو محکمات کے پیچھے جاتے ہیں، محکمات کا مطلب ہے جن کے میننگز کلیئر ہیں، جن کے بارے میں کلیئر ایویڈنسز ہیں قرآن و سنت سے، وہ اس کو فالو کرتے ہوئے آپس کے جو تنازع ہیں اس سے بچتے ہیں، تو ایسے ہی لوگ اصل میں عقل مند ہیں۔ اور پھر خاص طور پر آیت نمبر 13 میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو اولو الابصار ہیں، جو دیکھنے سمجھنے کی اور سوچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ ذرا غور کریں کہ کس طرح اللہ نے غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح عطا کی، ڈسپائٹ آف دس، باوجود اس کے کہ ان کے پاس نہ ہی لوگ زیادہ تھے اور نہ ہی ہتھیار زیادہ تھے اور نہ ہی کوئی تیاری تھی، تو یہ اللہ کی طرف سے ہے جیت اور ہار اور حق اور باطل کی جو کے بارے میں فیصلہ کرنا۔ اسی طرح سورہ ال عمران میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم کے حوالے سے خاص طور پر ہمیں مختلف آیات ملتی ہیں اور بار بار ان کا تذکرہ ہے، جیسے آیت نمبر 33 میں ہے، آیت نمبر 67 میں ہے، آیت نمبر 68 میں ہے، آیت نمبر 84 میں ہے، آیت نمبر 95 میں ہے، 97 میں ہے۔ یہ اتنی ساری آیات جو ہے ان میں آپ کو حضرت ابراہیم کے حوالے سے
बार बार जिक्र करके उनको सारे आलम में सबसे नेक इंसान बताया गया। और फिर तौरात और इंजील के हवाले से बताया गया कि किस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये नसारा और जो यहूद हैं वो तो मानते हैं, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही की जो नस्ल से मोहम्मद है उनको नहीं मानते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर बताया गया कि मुसलमान यहूदियों की तरह मुतासिब नहीं है कि अपनी ही नस्ल से आने वाले सिर्फ नबी को नबी माने, बल्कि वो तमाम पैगंबरों पर ईमान लाते हैं। अच्छा, इसके बाद अगर हम जैसे हमने शुरू में बात की थी कि जो सूरह आल इमरान है, इसको अगर हम मानी और इसके मज़ामीन के हवाले से देखें तो ये दो बड़े हिस्सों में आती है। जिसमें हमने देखा था कि पहला हिस्सा है वो आयत नंबर 1 से 101 तक है। उसमें आपको जो ख़ास तौर पर ईसाइयों से मुतालिक आयात जो है इस पूरे हिस्से में आपके सामने आती हैं। और जो दूसरा हिस्सा आयत नंबर 102 से 200 तक, उसमें उम्मत मुस्लिमा के हवाले से और कैसे उम्मत मुस्लिमा अहले किताब और दीगर काफिरीन पर फतह और नुसरत और जो हक का गलबा है उसको हासिल कर सकते हैं, उसकी ख़ास तौर पर जो हिदायत हैं वो हमारे सामने आती हैं। आखिर में मैं कुछ मज़ीद चीज़ें सूरह आल इमरान के हवाले से आपके सामने रखती चलूँ। जो हमने शुरू में मरकज़ी मजमून के बारे में बात की कि 4 तदबीरें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 4 वे आउट्स हमारे सामने रखे इस पूरी सूरत में कि अहले किताब को इस्लाम की दावत दी जाए, उनसे मुकालमा, मुबाहसा, मुजादला और मुबाहला किया जाए। मुकालमा यानी उनके साथ बात की जाए। मुबाहसा अगर वो कुछ अपने दलाइल रखना चाहते हैं साथ, तो उस हवाले से फिर मुसलमानों की तरफ से भी जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके साथ वो डायलॉग कीजिए। और मुजादला भी इसी को कहते हैं कि अगर वो आपके बात को नहीं मानते तो उनकी किताबों से उनको एविडेंसेस देकर उनके साथ इसको यानी भरपूर तरीके के साथ उनको ये शो करवाया जाए कि हमारा जो स्टैंस है या उम्मत मुस्लिमा की जो थॉट है वो ऐन वही है जो तौरात में और ज़बूर में और इंजील में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आखिरी नबी के हवाले से बताई हैं। इसी तरह फिर अगर वो नहीं मानते तो मुबाहला का जो रास्ता है उसको इख्तियार किया जाए। अब मुबाहला क्या था कि मुबाहला का ये मतलब होता है कि अगर कोई ये ख़ास तौर पर आपको अहले किताब में और ख़ास तौर से तौरात में इसकी जो है वो मिलती है, इसका जो हुक्म है कि अगर कोई नहीं मानता किसी बात को तो दोनों ग्रुप यानी 2 ग्रुप हैं, एक का एक नुक्ता नज़र है, दूसरे का दूसरा नुक्ता नज़र है, उनमें से हर एक अपने आप को दुरुस्त समझता है। तो वहाँ पर फिर ये किया जाता था कि वो दोनों ग्रोह इकट्ठे होकर अल्लाह की कसम खाते थे, ख़ास तौर पे खाना काबा में। और इस बात को ये कहा करते थे कि अगर हम झूठे हैं तो हमारी पूरी जो नस्ल है और हमारी पूरी जो ख़ानदान है उसके ऊपर अल्लाह की लानत। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जब नजरान के यहूदी वहाँ आए थे तो उनको मुबाहला की दावत दी थी कि अगर तुम बात नहीं मानते, तुम्हारी किताब में लिखा है, तुम्हारी इंजील में आखिरी नबी के आने का और उनके तशरीफ़ आवरी की तमाम चीज़ें हैं, तो अगर तुम इस बात को नहीं मानते तो मुबाहला किया जाए। लेकिन जो वहाँ से क्रिश्चियन आए थे उनको पता चल गया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात में सच्चे हैं और अपनी बात में जो है वो बिल्कुल जो बात बता रहे हैं वो हक है। इसलिए उन्होंने फिर मुबाहला से अपने आप को पीछे ही किया, वो बच गए, उन्होंने अपने आप को बचा लिया क्योंकि उनको पता था कि जो हमारा स्टैंड है वो ठीक नहीं है। तो ये कुछ तरीके हमें बताया कि अहले किताब को किस तरह से दावत दी जानी चाहिए सूरह आल इमरान में। फिर हम देखते हैं कि अहले किताब में मौजूद खैर की भी बात की गई कि इनमें से कुछ लोग हैं जो यहूद में भी और नसारा में ख़ास तौर पर जो क्रिश्चियंस हैं इनके अंदर ख़ास तौर पर नरमी है थोड़ी यहूद के मुकाबले में इस्लाम के लिए। तो उस खैर को दरियाफ्त किया जाए कि ये किन बेसिस पर इस्लाम के साथ इनकी जो मुमासलत है और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो सिमिलर हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो दोनों मज़ाहिब में इस्लाम में और ईसाइयत में एक ही तरह की हैं। जैसे तौहीद का तस्वुर है, वो भी अल्लाह को मानते हैं, हम भी अल्लाह को मानते हैं। तो उसको बुनियाद बनाकर तालो इला कलिमतिन सवा इम बैनना व बैनकुम, जो बराबर बात है, सिमिलर बात है, एक जैसी बात है, वहाँ से शुरू करें ताकि उस खैर को इस्लाम के हक में इस्तेमाल किया जाए। इसी तरह उनके अंदर जो शर है कि जानते बूझते हुए भी इस्लाम को नुकसान पहुंचाना और इस्लाम से दूर रहना और इस्लाम के खिलाफ जो प्रोपोगंडा है उससे भी आगाह हुआ जाए और उससे बचने की फिर पूरी कोशिश की जाए। इसी तरह मुसलमान उम्मत की सफ़ों में पूरे इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत है गलबा इस्लाम के लिए। और उसके लिए जो हमें तरीक़े बताए गए सूरह आल इमरान में कि मुहकमात की पैरवी करो, मुतशाबिहात से अपने आप को बचाओ। तुम देखोगे कि मुहकमात तुम्हारे दरमियान सब एक ही जैसी हैं। अल्लाह का तसव्वुर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, कुरान मजीद
का जो अल्लाह की आखिरी किताब होना और उसके अंदर एक नुक्ते की भी तब्दीली ना होना, ये इतने मजबूत पिलर्स हैं, इतने मजबूत आपके पास यानी एक सहारा है जिसके ऊपर आप अपने दीन को मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के साथ इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ अमल कर सकते हैं। और तकवा की बुनियाद उम्मत की तंजीम पर है, यानी उम्मत जितनी मजबूत होगी उतना ही अल्लाह की तरफ जो है वो लोगों की जो एक लोगों का शऊर और लोगों का की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ेगी। इसी तरह सूरह आल इमरान के आखिरी हिस्से में बताया गया कि अगर तुम इत्तेफाक और इत्तेहाद से और आपस में स्ट्रॉन्ग तुम्हारा बॉन्ड नहीं होगा, तो जैसे ग़ज़वा उहद में हुआ, जिस तरह उसमें तुम्हारी फतह जो है वो शिकस्त में बदल गई, इसी तरह फिर मुस्तकबिल में भी तुम नुकसान उठाओगे। तो नबी की बात की पैरवी, इत्तिबा, मुकम्मल पैरवी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तकवा, अल्लाह से डर इख्तियार करते हुए आपस में एक दूसरे के साथ जुड़ जाओ और आपस में एक दूसरे के साथ इत्तेहाद और इत्तेफाक रखो, ताकि तुम्हारी अंदरूनी कमजोरियां खत्म हो और इस्लाम के गलबा की तदबीरें की जा सकें। अल्लाह करीम हमें इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सूरह आल इमरान एक बेहद अहम सूरत है, और ख़ास तौर पर आज के दौर में जब हम एक ग्लोबल विलेज में पूरी दुनिया है और यहूद व नसारा के साथ हमारा मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे उनके साथ एक ताल्लुक़ हो जाता है, उनके साथ हमें बात करनी पड़ती है, हम उनके साथ उठते बैठते हैं। तो ऐसे में सूरह आल इमरान से बहुत अहम उसूल जो हैं वो हमें मिलते हैं यहूद व नसारा के हवाले से, और उनके फिर आपस में जो मुसलमानों के साथ ताल्लुकात हैं उसके लिए गाइडलाइंस जो हैं कि किस तरह हमने उनके साथ अपना ताल्लुक रखना है और उनके शर से कैसे बचना है। इस हवाले से सूरह आल इमरान बहुत अहम दर्स हमें देती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।